जिंदा खुदा और उसके जिंदा बेटे मेरे आपके और इस पूरी दुनिया के मुनज्जी यीशु मसीह नासरी के नाम में मैं पास्टर जॉनसन पॉल वन इन क्राइस्ट चर्च नॉटिंघम इंग्लैंड की जानिब से आपकी खिदमत में सुख संदेश लेके हाजिर हूँ और आपकी सलामती चाहता हूँ। खुदाए कदूस के जिंदा कलाम जो ला तब्दील है, उसमें से खुदाम यीशु मसीह की इंजील जो मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई, उसका 17वां बाब और उसकी 11 से 19 आयत तक। The Gospel of our Lord Jesus Christ according to Saint Luke chapter 17 verses 11 to 17। और ऐसा हुआ कि यरूशलेम को जाते हुए वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था, और एक गांव में दाखिल होते वक्त 10 कोढ़ी उसको मिले। उन्होंने दूर खड़े होकर बुलंद आवाज से कहा, ए यीशु, ए साहब, हम पर रहम कर। उसने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने तई कहनों को दिखाओ। और ऐसा हुआ कि वो जाते जाते पाक साफ हो गए। फिर उनमें से एक ये देखकर कि मैं शिफा पा गया, बुलंद आवाज से खुदा की तमजीद करता हुआ लौटा और मुंह के बल यस्सु के पांव पर गिरकर उसका शुक्र करने लगा, और वो सामरी था। यीशु ने जवाब में कहा, क्या 10 पाक साफ ना हुए? फिर वो 9 कहाँ हैं? क्या इस परदेसी के सिवा और ना निकले जो लौटकर खुदा की तमजीद करते? फिर उससे कहा, उठकर चला जा, तेरे ईमान ने तुझे अच्छा किया है। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना बरकत का बायस हो। ये तमसील नहीं, ये वाक़या है, ये हकीकत है, ये खुदा यीशु मसीह का मौजज़ा है। 10 कोढ़ी गलील और सामरिया, यहां लिखा है कि वो सामरिया और गलील के बीच से होकर जा रहा था। तो ये 10 कोढ़ी, अगर आपने फिल्म बिन हर देखी है तो उसमें थोड़ा सा कोढ़ियों के बारे में उन्होंने उसकी अक्कासी की है उस फिल्म में कि कोढ़ी शहर से बाहर कैसे गारों में रहते थे, और जो उन्हें खाना भी देने जाते थे तो टोकरियां जो हैं वो रस्सियों के साथ बांध के वो नीचे लटकाते थे। तो उन 10 कोढ़ियों ने दूर से खड़े होके, वो आबादी में तो आ नहीं सकते थे, शरीयत भी इजाज़त नहीं देती थी, और हिफ़्ज़ाने सेहत के असूलों के मुताबिक भी वो ऐसा कर नहीं सकते थे। दूर से पुकार के, पता नहीं कितनी ऊंची वो बोले होंगे, लेकिन वो बोले, चिल्ला के बोले, और मैं उनके चिल्लाने को उनके ईमान का एक ऐसा फेल समझता हूं जिसमें उन्हें तवक्को थी, जिसमें उन्हें उम्मीद थी कि आवाज अगर उस कान तक पहुंच गई तो फिर काम हो गया। पूरी आवाज से चिल्लाए होंगे, कहा क्या, हम पर रहम कर। ऐ यीशु, यीशु का माने है बचाने वाले, ऐ बचाने वाले, ऐ साहब, हम पर रहम कर। कुछ नहीं कहा उन्होंने कि हमारे कोढ़ को अच्छा कर, रहम कर, क्योंकि खुदा के कलाम बाइबल मुकद्दस में अगर पुराने अहदनामे में देखें तो अहबार की किताब लेविटिकुस में इसके बारे में बड़ा वाज़े लिखा हुआ है कि ये एक लानती मर्ज जाना जाता था, सज़ा के तौर पर माना जाता था कि कोढ़ का मर्ज लग जाता है। उन्होंने पुकारा, हम पर रहम कर। जैसे पौलुस रसूल कहते हैं कि मेरे लिए तेरा फजल ही काफ़ी है, और उनके ईमान के मुताबिक उनके ख्याल में यीशु मसीह का रहम करना ही सारी चीज़ों का हल है। आज डिवोशनल थॉट में पहली बात हम ये सीख सकते हैं, सोच सकते हैं, क्या हम अपने मसाइल और अपनी ज़रूरतें और अपनी मुनाजात और अपनी मनपसंद बातें ही पूछते रहते हैं, या उसके रहम को भी मांगते हैं?
रहम के भी इल्तिजा करते हैं। जब उसका रहम हो जाता है तो फिर सजाएं ख़त्म हो जाती हैं। जब उसकी रहमत नाज़िल होती है तो वबाएं और एक एक लानत जाती रहती है। और फिर इस रहीम का, इस करीम का, यीशु मसीह नासरी का रहम नाज़िल हुआ उनकी पुकार को सुनकर। और यिर्मयाह के सहीफे में लिखा है, जब वो मुझे पूरे दिल से तलाश करेंगे तो मैं उन्हें मिल जाऊंगा। आवाज पहुंची मुनज्जी के कान में, शाफी के कान में, और उसने भी उतनी ही ऊंची जवाब दिया होगा। उसने कहा कि जाओ। हालेलुया। उन्होंने कहा जाओ, अपने तई कहानों को दिखाओ। अगर हम रियलिस्टिकली देखें तो ऐसा ही सीन होगा। वो भी उतनी जोर से चलाए और रहम भी उतनी ही जोर से नाज़िल हुआ। जिस तरह हम दुआ करते हैं, जिस नीयत से दुआ करते हैं, इसलिए याकूब अपने खत में लिखते हैं कि तुम मांगते हो तुम्हें मिलता नहीं, इसलिए कि तुम बुरी नीयत से मांगते हो। और ये ऐसा मांगा गया, जो नीयत से मांगा गया, जरूरत के मुताबिक मांगा गया और सही आदमी से मांगा गया। उसने कहा जाओ। नहीं पूछा तुम तो लानती हो, तुम पे तो कोड नाज़िल हुआ है, मैं ऐसे ही तुम्हें ऐसे कर दूं? शरीयत में क्या लिखा है? नहीं, वो रहीम है, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार उसके पास है। उन्होंने पुकारा और उसने जवाब दिया। उन्होंने कहा जाओ और शरीयत को पूरा करो, अपने आप को काहिनों को दिखाओ। चले गए। हालेलुया। ईमान का क्या मयार है इन कोड़ियों का। पहले चलाए पूरी तवक्को के साथ, आवाज पहुंचा दी। फिर जैसे ही उसने कहा वो चल पड़े। नहीं देखा अपनी पट्टियां खोल के कि हम ठीक हो गए, लेकिन रास्ते में जाते जाते उन्हें अपने जिस्म में महसूस हुआ कि हम चंगे हो गए हैं। उनमें से एक के दिल में ख्याल आया कि मैं अपने शाफी का, अपने मुनज्जी का शुक्रिया तो अदा करूं। हुक्म तो ये था कि जाओ और काहनों को दिखाओ, लेकिन ये शख्स काहन के सामने नहीं जा सकता था। इसलिए कि बाद में उसका तारुफ दिया गया है कि वो सामरी था। सामरी गैर कौम यहूदियों के लिए थे, और काहन के पास जाना, काहन थे उनको उनके शहरों के करीब से कभी नहीं गुजरते थे। शायद उसने ये सोचा हो कि मैं काहन को कैसे दिखाऊं, काहन तो मुझे देखते ही दूर से भगाने की कोशिश करेगा। उसने कहा मैं उसके पास जाता हूं जिसके सामने कोई नस्ल, कोई रंग, कोई जात पात कुछ नहीं है, गुनाहों से अटा हुआ कोई भी हो, जो उसके पास जाए तो वो कहता है मैं इसलिए आया हूं कि वो जिंदगी पाएं और कसरत की पाएं। मैं गुनाहगारों को ढूंढने और नजात देने आया हूं। उसके पास एक ही मरकज था, एक ही शख्स था जिसके पास वो बेझिझक जा सकता था, मुड़ा हुआ वहां से यीशु के पास। और आते हुए वो जोर जोर से खुदा की हम्द कर रहा है, तमजीद कर रहा है। आसमानों का खुदा मुबारक, वो शाफी खुदावंद है, वो खालिक है, वो मालिक है, वो सारी चीजें कर सकता है। तमजीद करता हुआ आके यीशु मसीह के कदमों में गिर गया। और खुदा में यीशु मसीह ने हल्की से एक शिकवे में एक बात कही, क्या 10 पाक साफ ना हुए तो फिर वो 9 कहां हैं? जब खुदा हमारी जिंदगी में मोजज़ात करता है, हमारी दुआएं सुनता है, हर रोज हमारी सांस को बढ़ा देता है, हर रोज हम जिंदा उठते हैं, सलामत उठते हैं, हमारा पूरा जिस्म हरकत में होता है, और जब हम उठ के अपने घर के अफराद को देखते हैं वो भी जिंदा हैं, सलामत हैं, और वो चल फिर रहे हैं और अपने कामों के लिए तैयार हो रहे हैं, तो क्या ये शुक्रगुजारी की बात नहीं?
اس دنیا میں بہت سے لوگ سوتے ہیں اور انہیں جب لوگ جگانے جاتے ہیں وہ اٹھتے نہیں۔ بہت سے لوگ ہیں ان کی خبر آتی ہے کہ وہ اچھا بھلا چل رہا تھا اور انہیں فالج ہو گیا ہے۔ کس بات کی شکر گزاری ہمیں نہیں کرنی چاہیے؟ خدا توقع کرتا ہے اکنالج کرے کوئی۔ شکر گزاری میں 3-4 سٹیپس ہوتے ہیں جب ہم شکر گزاری کرتے ہیں۔ اب یہ سامری یہ خدا کی تمجید کر رہا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں، مانگتے ہیں کہ خدا سب کچھ کر سکتا ہے، وہی اعلیٰ ہے، وہی افضل ہے، وہی قادر مطلق ہے، اور کوئی نہیں۔ دوسرے میں ہم اپنا انکار کر دیتے ہیں، ہم اپنے آپ کو جھکا دیتے ہیں کہ میں بے بس ہوں، میں اس کے فضل کے بغیر کچھ نہیں ہوں، میں مخلوق ہوں اور وہ خالق ہے اور اس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے۔ اور تیسری بات، وہ بڑا واپس آیا، وہ یسوع کے پاس آیا ان پرسن، بنفس نفیس، ذاتی طور پر وہ یسوع کے پاس آیا۔ اور خدا یسوع مسیح کا یہی اس کی انویٹیشن ہے، اے بوجھ سے دبے ہوئے اور تھکے ہوئے لوگو میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ آیا وہ ذاتی طور پہ اور آ کے کیا کیا؟ قدموں میں گر پڑا، منہ کے بل اسے سجدہ کیا، خدا مانا، خالق مانا، شافی مانا، جھکا دیا سب کچھ، چھوڑ دیا سب کچھ، توبہ کر لی مکمل، کیونکہ اس پاک کے سامنے پاک ہی جا سکتے ہیں۔ اس نے گناہوں سے توبہ کی، میں اس قابل نہیں تھا، لیکن اب تیرے فضل سے میں بدل گیا ہوں، میں صاف ہو گیا ہوں، میرا دل صاف ہو گیا، میرا ذہن صاف ہو گیا ہے، میرا جسم صاف ہو گیا ہے، اور گناہ کی غلاظت اور میری گندی فطرت ختم ہو گئی ہے۔ میں نے جھکا دیا ہے اپنے آپ کو، غرور سے تنا ہوا سر آج جھکا دیا ہے تیرے سامنے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا فروتنوں کو تو توفیق بخشتا ہے لیکن مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے۔ سجدہ کیا یسوع سے، توبہ کی مکمل طور پہ، اور خدا یسوع مسیح نے اسے اپریشیٹ کیا۔ توقع تو 10 پہ تھی، لیکن یہ کہا کہ کیا اس کے علاوہ اس پردیسی وہاں لفظ لکھا ہے، ہائے ہائے ہائے، اس پردیسی کے سوا اور کوئی نہ نکلا۔ بہت دفعہ ہم مسیحی بڑے اکڑے پھرتے ہیں، جب ہمیں نجات کی سمجھ آ جاتی ہے نا، تو پھر ہم دوسروں کو، انسیوڈ کو نیچا دیکھتے ہیں، اور یہی ایک وجہ ہے کہ پوری دنیا میں وہ لوگ جو یسوع مسیح کے نام سے کہلاتے نہیں، وہ نجات پا کے آ کے نجات یافتہ لوگوں کے ان کے چرچز میں آ کے کلام سناتے ہیں، گواہیاں سناتے ہیں، اور آ کے کہتے ہیں کہ تمہارا یسوع وہی قادر مطلق ہے۔ اور اس کے بعد سامری نہ رہا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے، یوحنا کی انجیل 1 باب 10ویں 11ویں 12ویں آیت پڑھیں، جتنوں نے اسے قبول کیا ان سب کو اس نے خدا کے فرزند ہونے کا حق بخشا، یعنی ان کو جو اس کے نام پر ایمان لائے۔ وہ نہ جسم کی خواہش سے، نہ انسان کے ارادے سے، نہ خون اور گوشت سے، بلکہ خدا سے پیدا ہوئے۔ نئے سرے سے پیدا ہونا یہی معنی ہے۔ خدا یسوع مسیح نے خوشی سے اسے کہا، سلامت چلا جا، تیرے ایمان نے تجھے اچھا کیا۔ ہم اپنی زندگی میں کن باتوں کے کتنے شکر گزار ہوتے ہیں، اور اگر ہماری زندگی میں خدا معجزے کرتا ہے، ہم شکر گزاری کی عبادتیں کرتے ہیں، کھانے دیتے ہیں، لیکن کیا ذاتی طور پر یسوع مسیح کے پاس آتے ہیں؟ کیا اپنا دل اسے دیتے ہیں؟ کیا اسے جھک کر سجدہ کرتے ہیں، مانتے ہیں کہ تو ہی خدا ہے، تو ہی منجی ہے، تو ہی سب کچھ ہے، تیرے ہاتھ میں زندگی ہے، تیرے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اور میں جھکاتا ہوں، اپنی گناہ آلود فطرت کو میں دور کرتا ہوں، اور میں تجھے اپنی زندگی میں اپنا آقا اور مالک مانگتا ہوں۔ اس سامری نے ایسا کیا۔ اس سوچ کے ساتھ میں آپ کو سکھ سندیش دینا چاہتا ہوں کہ ابھی دیر نہیں ہوئی،
اگر آج تک صرف شکر گزاری کی عبادتیں کرواتے ہیں، کھانے ہی دیتے ہیں، تو وہ انتظار کر رہا ہے، مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہے کہ یہ عبادتیں تو کروا رہا ہے، دیگیں تو چڑھا رہا ہے، لیکن میں نے جو معجزہ کیا ہے کیا میرے پاس آتا ہے، مجھے اپنے دل میں بساتا ہے، تاکہ پرماننٹ معجزہ ہو جائے اس کی زندگی میں، اسے ہر روز دعا کے لیے معجزہ نہ مانگنا پڑے، بلکہ اس کی زندگی میں ہر روز معجزے ہوں۔ جب خدا آ جائے تو اس کی خدائی اور قدرت بسنے لگتی ہے، اور پھر جب نور ہی زندگی میں آ جائے تو پھر اس نے کہا، تم دنیا کا نور ہو۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے اور صحیح شکر گزاری کی توفیق اور سمجھ عطا کرے۔ میری آواز جس کان میں پہنچ رہی ہے، میں یسوع کے نام میں اس جسم میں موجود ہر بیماری کو، کانوں کی بیماریوں کو، آنکھوں کی بیماریوں کو، سینے کی بیماریوں کو، پیٹ کی بیماریوں کو، جوڑوں کے درد کو، ہر قسم کی لعنت کو، جادوگری کی تاثیروں کو یسوع کے نام میں نکلنے کا حکم دیتا ہوں۔ ابھی اسی وقت یسوع مسیح ناصری کا رحم آپ کو اپنی لپیٹ میں لے اور اس کا جلال آپ کی زندگی میں ظاہر ہو۔ یسوع مسیح ناصری کے نام میں یہ دعا بڑے ایمان سے مانگ کے پا لیتا ہوں، اور آپ کہیے آمین۔ جے مسیح دی تے ہر شے مسیح دی۔